पंजतन की मोहब्बत है, आले नबी की मोहब्बत है, औलाद नबी की मोहब्बत है। अल्लाह अकबर। तो एक जो है वो गरीब सैयदजादा परेशान हाल, मुफलिसी का शिकार, रोज़ाना बीवी से कहते, बीवी कहती देखो बच्चियां भूखी है, बच्चे भूखे हैं, कुछ करो। रोज़ाना वो गांव से निकलते, शहर में जाते, शहर बगदाद और उसूल बिलाद में मज़दूरों में जाके बैठ जाते सर झुकाकर, लेकिन कोई उनको लेकर भी नहीं जाता। सैयद थे, मांग नहीं सकते थे। एक बात याद रखना, मैंने अपने घर के बड़ों से सुना कि सैयद कितना भी मुफलिसी में पड़ जाए वो कभी मांगेगा नहीं, उसकी खून की गैरत उसको मांगने नहीं देती। हाय हाय, हमने अपने घर में बड़ों से सुना था सैयद मांगता नहीं, क्योंकि जो देने आए विरासत में मिलता है देना। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया जब शजरों से सैयद न पहचाने जाएं तो उनकी सखावत जी और उनके सब्र से उन्हें पहचाना कीजिए। बेशक, सुभान अल्लाह। किसी भी पोजीशन में होगा उसका सब्र और उसकी सखावत उसको कभी नहीं रोकती। बहरहाल मुफलिसी थी, गुर्बत थी, परेशानी थी, मांगते भी नहीं थे, आके सर झुका के बैठ जाते थे, कोई लेके नहीं जाता। एक दिन बीवी ने कहा मार डालोगे बच्चों को भूखे, जाओ कुछ करो, कोशिश करो। बहुत टेंशन में थे, सोचा आज कुछ ऐसा करते हैं कि मांगना ना पड़े और इतना बड़ा काम हो जाए एक ही झटके में कि नस्लों का बेड़ा पार हो जाए। दुबले पतले भूखे प्यासे सीधा बादशाह की चौखट पे। अब बादशाह के यहां तो लोग मांगने ही आते थे, लेकिन चूंकि सियादत थी ना, मांगना नहीं था, मांगना नहीं था, मेहनताना लेना था। गए, सिपाहियों ने कौन हो? जो भी हूं पहचानो, नहीं पहचानते कोई बात नहीं, बात इतनी है कि यह जो तुम्हारा बादशाह है ना, उसके यहाँ वो जो उसके बाजू में पहलवान बैठता है, मैं उससे लड़कर उसको पचाड़ सकता हूं, ये कहने आया हूं। वहां से जाओ, अपना मुंह देखो, ओ पहलवान बहुत बड़ा आदमी है, उससे शर्क गर्ब के सारे पहलवान हार चुके हैं और अब कोई उनसे पंजा लड़ाने के लिए तैयार नहीं है, जाओ घर। कहा के बादशाह को इत्तला करो, फिर घर जाएंगे। इत्तला की, बादशाह ने कहा लाओ अंदर, थोड़ा सुलझा हुआ आदमी रहा होगा, लाओ अंदर। बात अंदर गए, हुलिया देखा, फटे कपड़े, पीला चेहरा, आंखें अंदर को धसी हुई, लेकिन पेशानी चमक रही थी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए कि पहचानने वालों के लिए अगर ईमान है दिल में, सैयदों को पहचानना कोई मुश्किल। ये बात आपसे कहता हूं, ईमान है जैसे जौहरी सोने को मिट्टी में भी पहचानता है। क्यों? उसकी आंख में वो तासीर है, उसमें वो सलाहियत है। इसी तरह मोमिनों की भी सलाहियत है, नजर उठी पहचान लिया। अगर ईमान है, हरारत ईमान है, कोई मुश्किल नहीं पहचानने में। अल्लाह अकबर। बादशाह ने कहा कौन हो? जो भी हूं, ये जो बैठा है ना तिरछी टोपी लगाकर, वजीरों की तरह तनख्वाह लेता है, मुझसे हार सकता है, नहीं जीत पाएगा। उसने निगाहें तिरछी की और तंजिया हंसा, अगर हिम्मत है तो लड़ाओ। बादशाह ने कहा बड़े बड़े पहलवान नहीं लड़ते, तेरी जान से तेरी कोई दुश्मनी है, मरना चाहता है तू, आप एक बार लड़ा कर देखें। बादशाह ने कहा मर जाएगा तू। पहलवान ने कहा बादशाह सलामत, मंजूर कर लें, अगर इतना ही इसमें दम कम है ठीक है, अपनी मौत ही देखेगा और क्या, लेकिन दुनिया कम से कम ताना तो नहीं देगी हम पे, या किसी ने चैलेंज किया था और हम भाग गए। तारीख तय हो गई, ऐलानात होने लगे, पूरे शर्क से गर्ब तक नक्कारे बज रहे हैं। फलां तारीख को बादशाह के पहलवान के साथ एक अजनबी का दंगल होगा, मुकाबला होगा। लोग बैलगाड़ियों पे, टांगों पे, सवारियों पे, पैदल, सब मैदान की तरफ। मैदान सज गया, बादशाह का तख्त लग गया, वज़रा बैठ गए। पहलवान बादशाह का, जिसको वजीरों की तरह तनख्वाह मिलती थी, आधम का मैदान में। सब देखने लगे, लेकिन वो अजनबी का नहीं आया, दुबला पतला, वो नजर नहीं आया। लोगों ने कहा एक अजनबी सबको बेवकूफ बना गया, देखो पूरा मैदान सजा, इतने खर्चे हुए, वो आता ही नहीं। किसी संजीदा ने कहा उसकी पेशानी मैंने देखी है, वो किसी झूठे की पेशानी न थी,
میں نے اس کا چہرہ دیکھا ہے، وہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہ تھا۔ ابھی وقت تو باقی ہے سبحان نا، اللہ سبحان اللہ، ابھی وقت باقی، وقت تو گزرا نہیں ہے، جو ٹائم اس نے دیا تھا ابھی وہ باقی ہے۔ یہ باتیں ہو رہی تھی کہ دور سے گرد اڑتی نظر آئی اور لوگ ہٹے تو آ کر کھڑا ہوا، پورے مجمع نے ہنسی اڑائی، یہ لڑے گا بادشاہ کے اس پہلوان سے جس سے سب ہار چکے ہیں، جس سے سب شکست کھا چکے ہیں۔ ایسے عالم کے اندر پھر جیسے ہی اللہ اکبر اعلان ہوا مقابلہ شروع کیا جائے، ایسے اس پہلوان نے، بادشاہ کے پہلوان نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، اس نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ لیا اور دونوں نے ایک دوسرے کو کھینچا۔ کھینچنے کے بعد اس اجنبی نے کہا، بادشاہ کے مخصوص پہلوان، تو نے بہت عزت کمائی، تو بہت بڑا پہلوان ہے، تو بہت بڑا فنکار ہے، اچھی طرح جانتا ہوں، لیکن میں کوئی پہلوان نہیں، میں سید ہوں، سید۔ اللہ اکبر۔ حالات کا مارا، وقت کا ستایا، فاقہ کشی میں میرے بچے مبتلا ہیں، اگر تو ہار جائے گا مجھے بہت بڑا انعام ملے گا پیسوں کی شکل میں، مانگنا نہیں چاہتا، کمانا چاہتا ہوں محنت سے، اگر تو ہار جائے گا پیسے ملیں گے، میرے بچوں کا مستقبل سنور جائے گا، اگر تو میرے لیے آج ہار گیا میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں قیامت کے دن میرے نانا کے ہاتھ سے تیرے سر پر شفاعت کی دستار سجواؤں گا، آج مجھ سے ہار جا۔ اس پہلوان کے سامنے دو چیزیں تھیں، دنیا کی جیت اور آخرت کی شفاعت کی دستار، لیکن وہ 14ویں صدی کا پہلوان نہ تھا کہ پوچھتا کہ کون سے سید ہو، شجرہ نسب کیا ہے، کہاں سے ثابت ہے، اس لیے کہ دلیلیں تو عقل مندوں کو چاہیے، عاشقوں کے لیے دلیل کیا۔ اللہ اکبر، تیرے نقش پا کی تلاش میں میں تو جھک رہا تھا نماز میں، ہمیں کسی سے کیا غرض، ہم تو یار کو دیکھتے ہیں، اللہ اللہ کہہ دیا میں سید ہوں، اور کہا کہ ہار جاؤں گا، ذلت ہوگی، لیکن قیامت میں شفاعت کی دستار۔ پہلوان نے کہا کتنا سستا سودا ہے نا، کتنا سستا سودا ہے نا، ہار جاؤ شفاعت کی دستار حاصل کر لو۔ اللہ اکبر، پھر کیا تھا، پہلوان نے پیر گھمانا شروع کیے، گرد اڑی، دونوں گردوں میں گم ہو گئے، پہلوان چت لیٹ گیا چاروں شانے، اور وہ اجنبی سید سینے پہ بیٹھ گیا، غبار چھٹا، لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم نہیں مانتے، ایک بار پھر مقابلہ ہو۔ ٹھیک ہے، دوبارہ پھر مقابلہ، پھر ہاتھ کھینچا، پھر کہا میں سید ہوں، اگر ہار جاؤ گے نا نانا کے ہاتھ سے شفاعت کی دستار۔ پہلوان نے یہ بھی نہیں کہا آج تو پیسے دو پیسے نہیں کما سکتا، کل قیامت میں دستار کیا سجوائے گا، کیونکہ وہ عاشق تھا، پہلوان تھا مگر عاشق تھا، جانتا ہے نا کہ نانا اگر نواسوں کی نہ مانیں گے تو کس کی مانیں؟ بے شک، سبحان اللہ۔ پھر گرد اڑائی، پھر گر گئے، پھر سینے پہ بٹھا لیا، لوگوں نے کہا ہم نہیں مانتے، ایک بار پھر مقابلہ ہو، پھر ہوا، اب تیسری بار کوئی کسی کے پاس عذر نہ تھا، لوگ جو ہے وہ چیخنے لگے، دانت دینے لگے، تالیاں بجانے لگے، اور اس اجنبی سید زادے کو دبلے پتلے کوئی کندھے اٹھا رہا ہے، کوئی چوم رہا ہے، انعامات کا اعلان ہو رہا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں نا لوگ کبھی ہارنے والوں کے ساتھ نہیں رہتے، لوگ تو ہمیشہ جیتنے والوں کے ساتھ رہتے ہیں۔ کوئی قدموں پہ تھوک رہا تھا پہلوان کے، کوئی تانا دے رہا تھا، وزیروں کی جیسی تنخواہ لینے والے آج تو نے سلطنت کا سر نیچے کر دیا، ایک اجنبی دبلے پتلے پہلوان سے تم ہار گیا، پتہ نہیں کیا کیا لوگ بک رہے تھے، لیکن انسان تو انسان ہے نا، دل ہی تو ہے نہ سنگ خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار کوئی ہمیں ہنسائے کیوں۔ ارے جب تانے دیے جاتے تو آنکھ میں تو آنسو آئیں گے نا، اس پہلوان کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ جسم کا طاقتور تھا لیکن دل تو لوگوں کا دل ہی ہوتا ہے، جسم کتنا ہی طاقتور ہو جائے لیکن دل تو شیشے کی طرح ہوتا ہے، اس نے تو ٹوٹنا ہی ہے، وہ تو آپ گنا ہی ہوتا ہے۔ آنکھ میں آنسو ٹپک رہے تھے، گردن جھکی ہوئی تھی، لوگ کیا کیا بک رہے تھے۔ آج پہلوان
बादशाह के महल की तरफ जाने की बजाय वो अपने घर की तरफ जा रहा था। जिसके आगे पीछे लोग चला करते थे आज उसके साथ, जिसके आगे पीछे लोग चला करते थे आज उसके साथ कोई न था। आज पूरा मैदान एक अजनबी सैयदजादे ने मार लिया था और उसको बहुत सी दौलत, माल, जवाहरात, हीरे जो जो मिलने थे सब मिल गए, उसका तो काम हो गया था। लेकिन इधर घर जा कर के दीवार से टेक लगाई, कभी हार न देखी थी, आज हार गया था। फूट फूट के पहलवान रो रहा था, रोते रोते आंख लगी, आंख लगी तो ख्वाब में मुस्तफ़ा जाने सुभान अल्लाह, दीदार नसीब हुआ, आका का दीदार नसीब हुआ। आका ने फरमाया मेरे बेटे ने तो क़यामत का वादा किया, अल्लाह मेरे बेटे ने तो क़यामत का वादा किया कि शफाअत की दस्तार बनवाऊंगा। क़यामत में जब शफाअत की दस्तार बंधेगी बंधेगी, विलायत की दस्तार तेरे सर पे अभी बांधता हूँ, तेरे सर पे विलायत की दस्तार अभी बांधता हूँ। और जब विलायत की दस्तार बंधी, आँख खुली तो पूरा घर मुअत्तर था। जब सुबह हुई, रोजाना पहलवान सुबह को बादशाह के दरबार पे जाके खड़ा होता था। सुबह भी दरवाजा खोला तो वक्त का बादशाह हाथ जोड़ करके वहां पर खड़ा था। तब लोगों को पता चला पहलवान हारा नहीं, असल में पहलवान जीत गया। इसलिए कि जो उनसे जीतने जाते हैं उनके तख्त भी ख़त्म हो जाते हैं, जो उनसे इश्क में हार जाते हैं तो वो फ़कीर भी होते हैं तो बादशाह बन जाते हैं। इसलिए आओ सच्ची मोहब्बत करो, लेकिन मोहब्बत सिर्फ शरबत और खिचड़े वाली नहीं, उनके रंग में रंगो, उनके किरदार में रंगो, जो उनको पसंद है उसकी कोशिश करो। वरना याद रखना यजीद से इख्तिलाफ यही था कि वो शरीयत का मजाक उड़ा रहा था। अगर आप भी शरीयत का मजाक उड़ाएंगे, अहले बैत कभी आपको अपने दामन से नहीं लगाएंगे। अल्लाह हम सबको तौफीक दे। गुफ्तगू के दरमियान कोई गलती अल्लाह माफ़ फरमाए। व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।